बिलाल कियानी साहब, तो उसको कानून के हिसाब से देखा जाएगा। कियानी साहब, ये आप देख रहे हैं ये फैसले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में आ रहे हैं। खान साहब के हवाले से कल भी आया, आज सेक्रेटेरिएट भी खुल गया। आप लोगों की हुकूमत के अंडर वजीर दाखिला आपका सीडीए ने ऑपरेशन किया, उनके सेक्रेटेरिएट को बंद किया, आज खुलने का हुक्म आ गया। तो हालात लग रहा है रेत की तरह आपके हाथ से निकल रही है आहिस्ता आहिस्ता मामलात। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंसूर साहब बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए, हमने तो देखा दीगर चीज़ों के साथ कि आपने बात की कि फैसले इनके हक में आ रहे हैं। तो मैं तो जी कोई लॉयर नहीं हूँ, मगर मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मेरी तो समझ से ये बात बाला है। एक साइफर आया जिसका सिटिंग वजीर आजम होते हुए इमरान खान साहब ने कागज़ लहरा के जलसे में उसका हवाला दिया और उसकी बात की। तो क्या साइफर एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट नहीं है? क्या उस पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लागू नहीं होता? क्या इस तरीके से एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को साइफर जैसे और एक ऑफिशियल सीक्रेट डॉक्यूमेंट को इस तरह पॉलिटिकल गेन के लिए इस्तेमाल करना, और फिर उनके बकौल खुद आजम खान के साथ एक ऑडियो लीक जो निकली उनके बकौल खुद उस पर खेलना, और इस हद तक खेलना कि खेल खेल के उसको जवाज बना देना नेशनल असेंबली को डिसॉल्व करने का गैर आईनी तौर पे, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने एक यूनानिमस डिसीजन के साथ ओवरटर्न किया। तो क्या एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन नहीं हुई? देखिए, बाकी कोर्ट का एक फैसला आया, हमारी प्रोसिक्यूशन जो है वो इवेंचुअली शायद अपील भी करेगी, वो लीगल टेक्निकलिटीज अपनी जगह, मगर ये सब आवाम के सामने है। देखिए, दूसरी बात अब आपने की फॉल्स फ्लैग की बात आपने कर दी। वो बात करते हैं फॉल्स फ्लैग की, या तो इतना फॉल्स फ्लैग था कि हम, या फॉल्स फ्लैग जिसको भी ये कहते हैं किसने फॉल्स फ्लैग करवाया, वो इतने काबिल थे कि उन्होंने पीटीआई के लोगों को कायल कर लिया कि आप इनके जो पब्लिक फेसेस हैं वो झंडे लगा के और अपने वो पीटीआई वाले जो इनके स्कार्फ हैं वो पहन के सड़कों पे आ जाएं। बड़ा जबरदस्त फिर फॉल्स फ्लैग था, फिर तो हमें बड़ी दाद देनी चाहिए। देखिए, और तीसरी बात आपने कहा कि जुडिशरी के बारे में इनने बात की, आपने बात की कि इनने सोशल मीडिया की ट्रोलिंग की। सोशल मीडिया की ट्रोलिंग आप छोड़ें, आपको काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ इनका प्रेसिडेंशियल रेफरेंस याद है? आपको याद है किस तरह इनकी काबीना के मेंबरान रोजाना आके उनको और उनकी फैमिली को विक्टिमाइज करते थे, उनकी फैमिली को हाउंड करते थे? तो देखिए, इन लोगों पे इसलिए इनको वन साइडेड चीजें नजर आती हैं, इनको अपना माजी हरगिज भी याद नहीं आता। और आखिर में मैं ये बात जरूर कहना चाहूंगा इस कॉन्टेक्स्ट में कि जितना भी माहौल है ना जी, आज अच्छा, वैसे कियानी साहब एक सवाल सर, वो ये जो भी आप रेफरेंस दे रहे हैं जस्टिस काजी फाइज साहब की फैमिली के हवाले से, यू एक्चुअली रियली थिंक कि ये सारा कुछ वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही कर रही थी, या एक्चुअली उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट भी इसके अंदर किरदार अदा कर रही थी? जी देखिए, ये तो कहते थे ना उस टाइम पे, ओन भी करते थे, और फिर उसके बाद एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था, फिर शहजाद अकबर करते थे, फिर इनकी जमात के लोग आके बात करते थे, फवाद चौधरी करते थे, फिर इनकी फैमिली के मुताल्लिक बातें करते थे इन लोगों ने, और कंसिस्टेंटली मलिका बुखारी थी उस टाइम पे। तो फिर एक काम करते हैं कि आज के हवाले से रिकॉर्ड जरा दुरुस्त कर लेते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो गिरफ्तारियां हो रही हैं या जो कुछ भी हो रहा है, आप रिस्पॉन्सिबल हैं, आपकी जमात रिस्पॉन्सिबल है, आपकी हुकूमत कर रही है, सेक्रेटेरिएट आपकी हुकूमत ने बंद किया है, इनकी औरतों को अगर वो रिहा होती हैं, गिरफ्तार होती हैं बार बार, आप ये सब कुछ कर रहे हैं, यू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखिए, नहीं मंसूर साहब, देखिए दो बातें, एक तो जो गिरफ्तारियां इनकी पहले हुई 9 मई के हवाले से, बिल्कुल 9 मई की जो गिरफ्तारियां उस वक्त की हुकूमत वक्त थी उसने की, केसेस बने और गिरफ्तारियां हुई, केसेस इनके कोर्ट में चले। आज अगर इनके दफ्तर सेक्रेटेरिएट के बाहर इंक्रोचमेंट्स के खिलाफ अगर कोई कार्रवाई हुई है जिसकी इनको नोटिस भी गए, वो अगर सीडीए ने की है तो सीडीए ने उसका अपना जवाब पेश कर दिया। तो देखिए, मेरे ख्याल से इन दोनों चीजों की कोई मुताबिकत नहीं है। मगर मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा, एक ओवर आर्चिंग बात, आज जितना भी जो कुछ भी आप पीटीआई की तरफ से देख रहे हैं, चाहे वो असेंबली के अंदर हो, चाहे वो असेंबली के बाहर हो, चाहे वो कोर्ट केसेस में हो, वो सारे का लुब्बे लुभाब या जो उसका क्रक्स है वो है जो आज आरिफ अलवी साहब ने बयान कर दिया कि वो चाहते हैं कि बैसाखी उनको फिर से मिल जाए। उन्होंने फिर से आज वही बात की जो उनकी तरफ से बार बार आती है कि वो एस्टैब्लिशमेंट से बात करना चाह रहे हैं, वो उन बैसाखियों की तलाश में जो उनको 2018 से पहले मिली, जिसके साथ उन्होंने धरने किए, जिन्होंने इनके लिए कुर्सियां लगवाई, जिन्होंने इनको टीवी कवरेज दिया, जिन्होंने फिर 2018 में इनके लिए हुकूमत बनाई। फिर 2018 के बाद जब इनसे हुकूमत नहीं चल रही थी तो उनके मुंह में नवाले डाले, जब इनसे चबाए नहीं जा रहे थे तो उनका जबड़ा भी इनके लिए हिलाया। तो आज ये उन्हीं बैसाखियों की तलाश में, इसीलिए बार बार जब भी सियासी जमातों के बीच में डायलॉग की बात आती है तो ये कहते हैं इनसे बात करके हमने क्या करना, वाडा साहब, क्योंकि इनको आदत ही बात बैसाखियों से करने की है। वाडा साहब, वाडा साहब, ये कोई चैनल ऑफ कम्युनिकेशन खुलने की उम्मीद है
کچھ ہو سکتا ہے ایسا یا کہیں پہ دور دور تک نظر نہیں آتا واڈا صاحب؟ منصور صاحب دیکھیں، کوشش تو بڑی کی گئی ہے، نہ ان کا مینڈیٹ ہے، نہ کوئی بات چیت کا کوئی سر پیر نظر آ رہا ہے، نہ ابھی نظر آ رہا ہے، نہ آگے نظر آ رہا ہے، نہ اس سے آگے نظر آ رہا ہے. سو دس از آؤٹ آف کوشچن، نمبر ون. نمبر ٹو یہ کہ پنچوتا صاحب بڑی تقریر کر رہے تھے، ایکسائٹیڈ تھے. اب یوزلی نئے نئے جب آتے ہیں نا تو ایسے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، لیکن مروت صاحب کا انجام دیکھنے کے بعد ان کو سمجھ آنی چاہیے کہ یہ بھی نہ سمجھیں کہ یہ جو چاروں طرف وکٹ کے کھیل رہے ہیں، دن میں رات کو کسی سے بات، کسی سے معافی، کسی تلافی کر کے یا ٹی وی پہ شو پٹ اپ کریں گے تو لوگ کہیں گے اوہ یہ بڑا چیتا ہے. تو ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے. تیسرا یہ کہ پنچوتا صاحب سے پوچھے کہ بھائی آپ کی انٹری کب ہوئی ہے اس پارٹی کے اندر، آپ کب سے اس پارٹی کے اندر ہیں؟ ہم تو اس پارٹی میں پلے بڑے ہیں، ہم تو پیدا ہی سیاست ہم نے اس پارٹی کے اندر کی ہے. ٹھیک. آپ جو اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، جب آپ چیف جسٹس کو ٹاؤٹ کہہ رہے تھے، جب آپ چیف جسٹس کو فیسیلیٹیٹر کہہ رہے تھے، جب آپ گندی زبان سے میڈیا پہ، سوشل میڈیا بعد میں ٹرولنگ کر رہے تھے اور اس کی انڈین ٹرولز اس کے ساتھ وہ آپ کا بیانیہ بنا رہے تھے، تو اس وقت آپ کو ججز کا وقار یاد نہیں آ گیا؟ اور پنچوتا صاحب کے آگے عرض کر دوں کہ وہ اتنے کنفیوزڈ ہیں، ابھی اتنے اوور ایکسائٹیڈ ہیں کہ میری پریس کانفرنس میں تو وہ ساری باتیں ہی نہیں کی میں نے جو انہوں نے ابھی بیان کی ہیں، وہ تو میں نے سینٹ کے فلور پہ کی ہیں. تو اتنی ایکسائٹمنٹ میں فیکٹس نہ بھولیں. اگر میرا جرم ہے کہ میں نے بابر ستار صاحب کی تقرری کے عطر اللہ صاحب سے 19(1) کے تحت سوال کیا تھا اور جواب میں تضاد آیا ہے، ڈسکرپنسیز آئی ہیں، کنفیوژن بڑھ گیا ہے، کچھ چھپانے کی کوشش کی گئی ہے، تو وہ آئینے کی طرح کلیئر ہے. اور میں تو اپنی پریس کانفرنس کے ایک ایک لفظ پہ کھڑا ہوں. میں اپنی بات، انسان کی اگر زبان نہ ہو نا تو اس کا کچھ بھی نہیں ہوتا. اور یہاں تو مجھے جرمنی میں انڈے مہنگے ہو گئے تو انہوں نے مجھے بلا لیا ہے، کراچی میں بارش ہو گئی تو مجھے بلا لیا ہے. بھائی جنہوں نے کنٹیمپٹ کیا ہے، جس مولانا صاحب نے جا کے ڈنڈے لاٹھی پتھر کے ساتھ سپریم کورٹ کو کہا ہم گھسیٹیں گے، 5 ججوں کی قربانی لے لیں گے، جان سے مارنے کی دھمکی دی. شہباز شریف صاحب نے کہا کالی بھیڑیں ہیں، آج کی جو وہ دے رہے ہیں بیلیں. اور اس کے بعد رؤوف حسن صاحب، عمر ایوب صاحب اور دیگر جو باتیں ججز کے بارے میں نام لے کے کر رہے ہیں میڈیا اور سوشل میڈیا پہ، اور جو پگڑیاں اچھال رہے ہیں، وہ کسی کھاتے میں نہیں ہے. آپ کے لیے شراب حلال ہے، میرے لیے حرام ہے، مثال کے طور پر. مطلب یہ بکواس آپ کب تک ایکسپٹ کریں گے؟ آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ ملک توڑ کے اپنی سیاست کر لیں گے کیونکہ آپ پاپولر ہیں؟ نہیں سر، ایسا نہیں ہونے والا. اور مجھے جہاں تک یہ درس دے رہے ہیں اور مجھے جو کنٹیمپٹ کے بھاشن دے رہے ہیں اور مجھے جو عدلیہ کے نظام، میں تو جائی عدالت کی وقار کے لیے رہا ہوں. اگر مجھے تو میں نے کہا ہے جن کو میں آنریبل نہیں سمجھتا ان کے آگے آنریبل بھی نہیں لگاؤں گا. میں تو بڑی کلیئرٹی کے اندر ہوں. لیکن جس کنٹیمپٹ کے میں قریب سے بھی نہیں گزرا، وہاں تو مجھے کنٹیمپٹ نے بلا لیا ہے تو مجھے میرا جرم تو بتائیں گے. لیکن ان کی ایکسائٹمنٹ یہ ہے کہ یہ بیچارے یہ لگے ہوئے ہیں کہ جی جو پریس کانفرنس کو ملا دیا ہے سینٹ سے ملا دیا ہے کراچی سے ملا دیا دفتر سے ملا کے میرا کاروبار سے، اس کا لندن کی ہر چیز نے ملا دی. بھائی فیکٹس کو سمجھا کریں. پالیٹکس اباؤٹ فیکٹس. فیکٹس اگر آپ کے پاس نہیں ہے، آپ کی زیادہ لمبی اونچی آواز میں تقریر کرنے سے کوئی اوور ایکسائٹیڈ ہو کے آپ کو یہ نہیں کہہ دے گا. اور جو نمبر آپ بنانا چاہ رہے ہیں، مروت صاحب ایک جینوئنلی کام کر رہے تھے، آپ تو ویسے ہی انجینوئن کام کر رہے ہیں. آپ کا ٹریک آتے ہوئے دیر تھوڑی لگے گی، مجھے بھی 1 سیکنڈ لگے گا کہ کدھر آپ بات کرتے، کدھر آپ منتیں کرتے، کدھر آپ پیر پڑتے. آپ پٹ اپ کر دیں یہاں شو یہ آپ کے چینل کے اوپر، منصور صاحب کے، ہم کے اوپر، تو لوگ نہیں کیا سمجھتے. خان صاحب آپ کے بارے میں بھی سمجھتے ہیں. پنچوتا صاحب اتنے نادان نہ بنے. Your excitement will not cover your actual activities, and we all know that. So be careful while talking and stating the facts.